बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द बीनर सलीम शो। आज भी तबीयत मुकम्मल तौर पर भी सेट नहीं हुई, थोड़ा टाइम लगेगा। पिछली वीडियो के अंदर बहुत से लोगों ने मुझे देखकर और मेरी आवाज़ सुन करके बोला कि मैं फ़लानी दवाई खा लूँ, फ़लाना सब कुछ खा लूँ। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों की इतनी केयर का और इतनी तवज्जो देने का, लेकिन टाइम तो थोड़ा सा लगेगा। दवाइयाँ खा रही हूँ लेकिन आपसे मिलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो इसलिए आवाज़ का बहाना हो, तबीयत ख़राबी का बहाना हो, ऐसा हो नहीं सकता कि आपसे मिला ना जाए। तो और आज तो मिलना वैसे भी ज़रूरी था। उसकी वजह यह है कि इतनी बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ में आप लेकर के आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ कि अगर आपको ना मज़ा आया तो चाहे आप वीलॉग वहीं पे पॉज कर लीजिएगा, कोई टेंशन ही नहीं है, कोई टेंशन नहीं है। लेकिन इससे पहले कि मैं आपको ये ढेर सारी खबरें बताऊँ, आपने लाइक करना है और सब्सक्राइब करना है और आगे शेयर भी करना है, ताकि सब्सक्रिप्शन और व्यूअर्स और ज़्यादा बढ़ें और द बीनर सलीम शो की फैमिली भी और ज़्यादा बढ़ जाए। अब आ जाइए मुद्दे की बात पर। मुद्दे की बात यह है कि बुशरा बीबी रंगे हाथों पकड़ी गई हैं। क्यों पकड़ी गई हैं, ऐसा वो क्या कर रही थी, ये सब डिटेल्स मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। इसके अलावा चीफ जस्टिस बने हैं मॉनिटरिंग जज। ऐसा क्या हो गया, उनको क्या चीज़ मॉनिटर करनी पड़ रही है, ये भी मैं आपको बताऊंगी। लेकिन सबसे पहले हम यहाँ से शुरू कर लेते हैं कि इमरान खान साहब जो हैं वो 1 साल तक कैद में रहेंगे। है ना मज़े की बात? वो इसलिए क्योंकि आप कहेंगे ये बीनश क्या बातें कर रही है। आज तोशा खाना के अंदर उनको एक इतना बड़ा रिलीफ मिला। आती हूँ बिल्कुल इस बारे में बात करूंगी, लेकिन हमने सबसे पहले इसी बारे में बात करनी है कि इमरान खान साहब 1 साल कैद में क्यों रहेंगे, इसकी क्या वजह है। यहाँ से हम आगाज़ कर लेते हैं। तो आज दिन की शुरुआत तमाम यूथियास के लिए बहुत ज़बरदस्त हुई। जैसे ही सुबह 11 बजे सब ने टीवी लगा करके देख लिया कि अब भी तो फैसला आने वाला है तोशा खाना का। फैसला 11 बजे नहीं, थोड़ी देर के बाद आया, उसमें भी तो कोई ताख़ीर हो गई। हो सकता है जज साहब नाश्ता वाश्ता कर रहे हो, जो भी रीज़न है उसमें भी थोड़ी ताख़ीर हो, फैसला लिखने में ताख़ीर हो सकती है। खैर थोड़ी बहुत ताख़ीर हुई। उस टाइम के बीच के अंदर जितने भी यूथियास थे वो तिलमिला उठे थे, बेचैन हो रहे थे, बेसब्रे हो रहे थे, क्योंकि उनको तो पता था कि उन्होंने तो जस्टिस आमिर फारूक साहब की ऐसी तैसी फेरी हुई थी। उससे पहले क्या क्या कुछ नहीं कहा, यहाँ तक कि वो जो इमरान खान साहब के गंजे ब्रोकर हैं, उन गंजे ब्रोकर ने यहाँ तक अदालत में आकर के कह दिया था कि भाईजान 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 हमारे तमाम तर मामलात, उमर अता बंदयाल साहब मिलॉर्ड, हमारे तमाम तर मामलात साहब इस जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इन चीफ जस्टिस से ले ले। जस्टिस आमिर फारूक साहब की अदालत में हमारा कोई केस ना लगे। आप किसी भी मुल्क की किसी भी अदालत में, चीचू की मलिया में जाके आप हमारे केसेस लगा दीजिए, लेकिन जस्टिस आमिर फारूक साहब की अदालत में मत लगाइएगा। ये देखें ना, ऊपर वाले का एक इंसाफ होता है। खुदा की करनी देखें कि उन्हीं जस्टिस आमिर फारूक साहब ने इमरान खान साहब को इतना बड़ा रिलीफ देता है। यह वाकई में रिलीफ है, लेकिन यह वक्ती रिलीफ है। मैं आपको बताती हूँ, सब बताऊंगी धीरे धीरे, साथ साथ आप मेरे चलते रहें। मामला क्या है कि तमाम मैं यूथियास को मुबारकबाद पेश करती हूँ। आपको बहुत बहुत मुबारक हो, आपका सब्र, आपकी जो गालियाँ हैं, आप तो ये सोचते होंगे ना जो हमने गालियाँ दी हैं, जितना बुरा भला जो हमने सोशल मीडिया पे कैंपेनिंग चलाई है और जितना हमने प्रेशर बना के रखा है जस्टिस साहब पर। अब देखो ना, ये तो फैसला आना ही था, तो आप खुशियाँ मना लें, आप मिठाई भी खा लें, लेकिन मैं आपको मिठाई हजम नहीं होने दूंगी। उसकी वजह यह है कि मैं आपको सच बताऊंगी। सच ये है कि जो जज दिलावर साहब हैं, उन्होंने जब ये फैसला दिया था कि इमरान खान साहब मुजरिम मुर्तकिब पाए गए हैं, वह मुलजिम नहीं है, वो मुजरिम साबित हो गए हैं और तोशा खाना के अंदर उनको 3 साल की कैद होगी, 1 लाख रुपया जुर्माना होगा, सब कुछ ये आपको पता है। ये सज़ा यही होनी थी, मेरिट पर सज़ा थी। लेकिन जज दिलावर साहब ने सिर्फ और सिर्फ ख्वाजा हारिस साहब को मुकम्मल तौर पर या ख्वाजा हारिस साहब की मर्जी के हिसाब से सुना नहीं था। अगर सुन लेते ख्वाजा हारिस साहब को, जज दिलावर साहब, तो तब भी यही फैसला आता। लेकिन उसको बेस बना करके चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब मॉनिटरिंग जज ना बनते, मॉनिटर की तरह सोटा ना पकड़ते हाथ में, हैं मॉनिटर की तरह एक डंडा पकड़ के हाथ में, चलो जी वहां से रिलीफ ना मिला, साढ़े को राजनासी बैठे हैं, चलो जी मॉनिटरिंग जज। वो एक हमने पनामा के टाइम पर सुना था कि नवाज शरीफ की तमाम तर डिस्क्वालिफिकेशन और उसको लेकर के, क्योंकि जल्दी बड़ी थी ना, तो एक मॉनिटरिंग जज मुकर्रर किए थे। अब इस टाइम पे उमर अता बंदयाल साहब खुद मॉनिटर बने हुए हैं, खुद उन्होंने सोटा हाथ में पकड़ा हुआ है कि ऐसी की तैसी। लेकिन कब तक? 16 सितंबर आई खड़ी, दिन गिने जा चुके हैं भाई। उमर अता बंदयाल साहब के दिन गिने जा चुके हैं। ये चीफ जस्टिस ने या ये मॉनिटरिंग जज बने, जो भी इन्होंने
رہنا ہے اگلے 10-15 دن، بس اتنا ہی دن ہے، اور اتنا ہی عمران خان صاحب کو ریلیف ملنا ہے، اس سے کہیں زیادہ ان کو کوئی ریلیف نہیں ملنے والا۔ 1 سال تک عمران خان صاحب نے نا جیل سے باہر سورج کی روشنی نہیں دیکھنی ہے، جیل کے اندر ہی وہ رہیں گے، یہ میں آپ کو فی الحال بتا رہی ہوں۔ اب کیا ہوا ہے کہ جی سزا ان کی معطل ہوئی ہے، ختم نہیں ہوئی ہے۔ ہاں جی ہوں دسو جتنے بھی یوتھیاز نے، مٹھائی ہضم ہوئی نہیں ہوئی نا؟ رکو ذرا، ٹھہرو ذرا، ابھی اور بھی بہت کچھ ہے۔ سزا معطل ہوئی ہے، ختم نہیں ہوئی ہے۔ عمران خان صاحب کو ضمانت پر باہر آنا ہے۔ ضمانت کا مطلب 1 لاکھ روپے کے چل کے جمع کرانے ہیں، اور ضمانت اور کیا کرنا ہے کہ جب تک وہ باہر رہیں گے آ کے انگوٹھے لانے نے، انگوٹھے لگانے ہیں انہوں نے، حاضریاں دینی ہیں انہوں نے، کیس ختم نہیں ہوا۔ اوکے، تیسری چیز یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا جو دیسی مرغی اور دیسی گھی ہے نا وہ بند ہو گیا ہے۔ عمر عطا بندیال صاحب نے ایک تڑی کیا لگائی، ایک بڑک کیا لگائی کہ بھئی میں دیکھوں گا کہ عمران خان صاحب کے ساتھ جیل میں کیا سلوک ہوتا ہے۔ پورا کچا چٹھا جب ان کی ڈائٹ چارٹ کا سامنے آیا تو آپ یہ سمجھیں کہ اس کے بعد تو ہر کوئی یہ حیران پریشان ہے کہ اتنے بڑے چور کو دیسی گھی اور مرغی اور دیسی مرغی اور مٹن، تو معاملہ یہ ہے کہ اب ان کا دیسی گھی مرغی اور مٹن بند ہوگا۔ وہ اس لیے کیونکہ عمران خان آج کی رات، جب میں آپ سے مخاطب ہوں، آج کی رات بھی اٹک جیل میں گزاریں گے، کیونکہ کل صبح ان کو عدالت لے کر کے جانا ہے سائفر والے معاملے میں، اور FIA کے حوالے کریں گے۔ تو اٹک سے نکل کے FIA کے حوالے رہیں گے قید میں ہی، لیکن دیسی مرغی، دیسی مٹن اور دیسی گھی سب ختم شد، فل سٹاپ، پیریڈ۔ ہوں دسو مٹھائیاں ہوئی نے ہضم کہ ہو رگے بھی دساں؟ رکو ذرا، صبر تو کریں، بتاتی ہوں آپ کو۔ آگے کی بات یہ ہے کہ اگلا ہفتہ جو شروع ہونے والا ہے نا، اس میں آپ دیکھیں گے کہ مہم تیز ہونے والی ہے۔ کس کی؟ کریک ڈاؤن کی۔ کس کے کریک ڈاؤن کی؟ PTI کے کریک ڈاؤن کی۔ کون سی PTI؟ وہ جو بچے کچے باتھ روم میں چھپے ہوئے لوگ ہیں، کمروں میں چھپے ہوئے لوگ ہیں، اپنے بیڈ کے نیچے چھپے ہوئے لوگ ہیں، جہاں بھی کہیں پر بھی چھپے ہیں نا، ان سب کے اوپر کریک ڈاؤن ہونا ہے۔ پتہ کیسا کریک ڈاؤن ہونا ہے؟ ایسا کریک ڈاؤن ہوگا کہ وہ سب خود آئیں گے اور ایک دفعہ پھر سے دھرا دھر قسط وار ہم پاکستان تحریک انصاف سے لا تعلقی کا اظہار کرتے ہیں، ہم عمران خان صاحب سے لا تعلقی کا اظہار کرتے ہیں، ہم حلفاً یہ کہتے ہیں کہ ہم نے کچھ نہیں کیا، جو کیا عمران خان صاحب۔ یہ دوبارہ سیزن 2 اس کا آنے والا ہے۔ ہویاں جو مٹھائیاں ہضم؟ رکو ذرا، ٹھہرو، ابھی اور بھی ہے، اور بھی میں آپ کو بہت کچھ بتاتی ہوں۔ اب عمران خان صاحب کو یہ پتہ لگ گیا ہے کہ 1 سال تک تو انہوں نے باہر نہیں آنا۔ ابھی یہ FIA، یہ سائفر والا معاملہ ہے، اور بھی مزید ایسے معاملات ہیں، جیسے 9 مئی کا معاملہ، گلے کا پھندا بالکل بننا ہی بننا ہے، ایسے بہت سے معاملات ہیں۔ تو بھئی ادھر عمران خان صاحب نے اپنی لابنگ شروع کر دی۔ نا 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 نا، امریکہ لندن چھوڑیں، نہیں ہے، نئی چیز ہے۔ نئی چیز یہ ہے کہ بشرا بی بی 5 سٹار ہوٹل میں رنگے ہاتھوں پکڑی گئی ہیں۔ کیا کرتے ہوئے پکڑی گئی ہیں؟ بھئی ایک اسلامی ملک، میں ملک کا نام نہیں بتا رہی ہوں، ملک کا نام آپ خود ہی سمجھ جائیں، ایک اسلامی ملک کی اہم شخصیت سے ملاقات کی انہوں نے۔ اب ملاقات کا احوال کیا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ اب آپ نے یہ نہیں سمجھنا کہ مجھے کوئی ڈر ہے اور اس وجہ سے میں اس ملک کا نام نہیں بتا رہی۔ میں اس لیے اس ملک کا نام یا اس شخصیت کا نام نہیں بتا رہی ہوں کیونکہ ہر ملک کے ڈپلومیٹک ٹائز ہوتے ہیں، اور میرا نام وینر سلیم ہے، میرا نام عمران خان نہیں ہے۔ مجھے ڈیکورمز کا پتہ ہے، یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ ملک کا نام آپ کو بتایا جائے یا کسی کو بھی بتایا جائے، لیکن بس اتنا کافی ہے کہ وہ ایک اسلامی ملک ہے، اور ان کی ایک اہم شخصیت سے بشرا بی بی نے 5 سٹار ہوٹل میں، چلے میں آپ کو یہ بھی بتا دیتی ہوں، اسلام آباد میں ملاقات ہوئی ہے، اور بتائیں وہاں پر انہوں نے ملاقات کی ہے، اور اس ملاقات کا 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا، اور وہ ایجنڈا یہ تھا کہ بھائی جو میرا مرید ہے نا، ایک میرا چھوٹا شا ننا شاہ مرید ہے 70-75 سال کا، اس مرید کو کسی طرح جو ہے نا وہ باہر نکالواتے ہیں۔ اچھا، اب اس ملاقات کا نتیجہ کیا نکلا ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دیتی ہوں، لیکن کوئی خاطر خواہ نتیجہ نہیں نکلا۔ تفصیلات میں آپ کو آنے والے دنوں میں آہستہ آہستہ بتاؤں گی نا، ابھی سارا بتا دیا نا تو یوتھیوں نے الٹی کر دینی ہے، وہ جو انہوں نے مٹھائیاں کھائی تھی صبح۔ میں نے یہ ضرور کہا تھا کہ ان کو میں نے مٹھائی ہضم نہیں ہونے دینی، لیکن اس کا یہ مطلب تھوڑی ہے کہ میں نے ان کو ڈائریا کرا دینا ہے۔ تو کچھ چیزیں آہستہ آہستہ دھیرے دھیرے بتاؤں گی، ابھی کے لیے آپ صرف یہ ہضم کریں کہ بشرا بی بی نے ایک ہوٹل میں جا کر کے ایک اسلامی ملک کی ایک اہم شخصیت سے
इमरान खान साहब को मुल्क से बाहर निकालने के लिए मुलाकात की। उन्होंने लॉबिंग की, उन्होंने पूरा केस बिल्टअप किया, और वो इसलिए किया क्योंकि इमरान खान साहब ने उनको ये टास्क सौंपा था कि देखिए मुर्शद, मेरे लिए बड़ा मुश्किल है इस जेल में रहना, बहुत मुश्किल हो रही है। और उनको पहले ही पता चल गया था कि जज दिलावर का जो फैसला है उसके अंदर थोड़ा सा सुकुम है। फैसला यही होना था बेसिकली, तरीक़ेकार के ऊपर थोड़ा सा सुकुम है, और ये बातें हम पहले भी कर रहे थे, इसीलिए उनको ये वक्ती रिलीफ भी मिला है। लेकिन ये रिलीफ सिर्फ और सिर्फ उनको 16 सितंबर तक ही मिल सकते हैं, उसके बाद नहीं मिलने बाहर। लेकिन इतनी जल्दी फिर भी वो नहीं आते। उनके जो कुंभन के एरिया है ना, वो उनकी चलती रहेंगी। अब ये वाली जो बात है, इसकी एक तस्दीक भी आई है। अब आप उस तस्दीक को तस्दीक समझे ना समझे, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट, उसके तर्जुमान है हाफिज हमदुल्ला। उन्होंने ये कहा है कि चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सज़ा मौतली बुशरा बीबी की मुलाकातों का नतीजा है। जी हाँ, और वो ये बात कह करके इस मुलाकात की तरफ इशारा कर रहे हैं जो कि किसी इस्लामी मुल्क की तरफ की गई है। हालांकि उनकी इस बात से मुकम्मल तौर पर मैं इत्तफाक नहीं करती, मुझे ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिली। ये एक इत्तफाक हो सकता है कि यहाँ पर बुशरा बीबी की एक इस्लामी मुल्क से बात हो, क्योंकि वहाँ पर जो बात हुई थी वो सज़ा मौतली के हवाले से इतनी बारीक लेवल पर नहीं हुई थी, इस लेवल पर हुई थी कि भाई इमरान खान साहब को मुल्क से बाहर जाना है, आप अपने मुल्क में उनके लिए कोई गुंजाइश निकालें, उनको वीआईपी तरीके से रखें, मैं भी आऊँगी और वो भी आएंगे। क्योंकि बुशरा बीबी इमरान खान साहब के साथ साथ अपने आप को भी इस मुल्क से बाहर लेकर के जाना चाहती है। जिस तरह जो कोको हो जो बच्चे, मैं अक्सर कहती हूँ पिंकी पीरनी गैंग, फराग गोगी और पिंकी पीरनी, इनका जो गैंग है, जैसे गोगी साहिबा बाहर बैठी हैं दर दर की ठोकरें खाने, कभी इत्थे नेशनैलिटी ले लवा, कभी उत्थे ले लवा है, और उनका हाथ पल्ला कहीं नहीं बज रहा। तो बुशरा बीबी ने भी ये पूरी लॉबिंग शुरू कर दिया। अब बताइए जी, है ये मज़े की खबर है कि नहीं खबर? क्योंकि इमरान खान साहब इस वक्त तरलो मिन्नतों पर हैं कि किसी तरह उनको ना सिर्फ जेल से बाहर आना है, बल्कि उनको बैरून मुल्क जाना है, और बैरून मुल्क जा करके वो चाइना का नेल्सन मंडेला बनना चाहते हैं। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, आपसे अगली वीडियो में मिलते हैं।